नंबर 51 तोहफ़तुल मुलूक। तोहफ़तुल मुलूक ये अल्लामा ज़ैनुद्दीन मोहम्मद बिन अबी बकर बिन अब्दुल क़ादिर राज़ी रहमतुल्लाह अलैह मुतवफ़्फ़ा 666 हिजरी की तसनीफ़ है। मौसूफ़ ने इसमें नहायत सहल अंदाज में मसाइल का तज़किरा किया। इसमें कुल मसाइल कितने हैं? तमाम मसाइल की इसमें तादाद 490 है। 490 मसाइल का ज़िक्र है और ये किताब 284 सफ़हात पर मुश्तमिल है। किताब एक जिल्द में दारुल बशाइर इस्लामिया से तबा है। किताब की इफ़ादियत का अंदाज़ा इससे होता है कि अल्लामा आइनी रहमहुल्लाह ने इस किताब की शरह लिखी। अल्लामा आइनी उमूमन उसी किताब का इंतखाब करते थे जिस किताब में जामइयत और इफ़ादियत ज़्यादा होती थी। उन्होंने इसकी शरह लिखी मिन्हतुस्सुलूक फ़ी शरह तोहफ़तुल मुलूक। मिन्हतुस्सुलूक फ़ी शरह तोहफ़तुल मुलूक ये किताब एक जिल्द में वज़ारतुल औक़ाफ़ व शुऊनुल इस्लामिया क़तर से तबा है। तो बहरहाल फ़िक़्ह हनफ़ी की किताबों में एक किताब तोहफ़तुल मुलूक भी है जिसमें मुख्तसर मसाइल को यकजा किया। नंबर 52 अल-फ़तावा सूफ़िया। ये अल्लामा फ़ज़लुल्लाह बिन मोहम्मद बिन अयूब रहमतुल्लाह अलैह मुतवफ़्फ़ा 666 हिजरी की किताब है। इस फ़तावा के अंदर इन्होंने 63 अबवाब कायम किए हैं और 165 फ़सलों पर यह फ़तावा मुश्तमिल है। लेकिन जिस तरह के इसका नाम है अल-फ़तावा सूफ़िया, तो ये फ़तावा गैर मोतबर है। इसमें भी वही बात रत्ब याबिस का मजमुआ है, तनक़ी और तहज़ीब नहीं है। इस वजह से अहले इल्म के यहाँ फ़तावा सूफ़िया पर एतबार नहीं किया जाएगा। अल्लामा अब्दुल्लाह लखनवी रहमहुल्लाह ने इस किताब का तज़किरा करते हुए कहा अल-फ़तावा सूफ़िया मिनल कुतुबिल गैरिल मोतबरा फ़ला यजूज़ुल एतमादु अला फ़ीहा इल्ला इज़ा अलिमा मुवाफ़क़तुहु लिल उसूल। हज़रत फरमाते हैं इस पर एतमाद करना जायज़ नहीं है मगर ये कि जब पता चल जाए कि इन्होंने किससे वो बात नकल की है और वो उसूल के मुवाफ़िक़ हो, मनक़ूल अन्हु और माख़ज़ का पता हो तो फ़बिहा, वरना फ़तावा सूफ़िया से हवाला जायज़ नहीं। ये बात इन्होंने अल-फ़वाइदुल बहिया में इनके तर्जुमे में लिखी है। तो ख़ुलासा कलाम ये हुआ फ़तावा सूफ़िया से भी मसला ज़िक्र करना जायज़ नहीं। नंबर 53 अल-मुख्तार लिल फ़तवा। ये अल्लामा मजदुद्दीन मूसिली रहमतुल्लाह अलैह मुतवफ़्फ़ा 683 हिजरी की किताब है। मुसन्निफ़ ने ख़ुद इसकी शरह लिखी। मुसन्निफ़ की दो किताबें, एक अल-मुख्तार एक अल-इख्तियार। अल-मुख्तार लिल फ़तवा ये किताब इन्होंने पहले मतन के तौर पे लिखी और फिर इसी किताब की इन्होंने शरह लिखी, उसका नाम रखा अल-इख्तियार लितालीलिल मुख्तार। अल-इख्तियार लितालीलिल मुख्तार। तो गोया मतन भी मुसन्निफ़ का है और शरह भी मुसन्निफ़ की। ये दोनों किताबें मोतबर हैं, यानी मुख्तार भी और अल-इख्तियार भी। अल्लामा अब्दुल्लाह लखनवी रहमहुल्लाह ने अल-फ़वाइदुल बहिया में इनके तर्जुमे में लिखा वक़द तअलातुल मुख्तार वल इख्तियार व हुमा किताबानी मोतबरानी इंदल फ़ुक़हा। मैंने मुख्तार का भी मुताला किया और इख्तियार का भी, और ये दोनों किताबें फ़ुक़हा के यहाँ मोतबर हैं। इसलिए फ़ुक़हा के यहाँ जो मुतून शुमार होते हैं, बाज़ अहले इल्म ने अल-मुख्तार को भी उन मुतून में शुमार किया। मुतून हनफिया के अंदर एक मतन कौन सा भी है? अल-मुख्तार। तो गोया ये दोनों किताबें मोतबर हैं, अल-मुख्तार और उसकी शरह अल-इख्तियार। नंबर 54 अल-लुबाब फ़िल जम्ह बैन सुन्नति वल किताब। अल-लुबाब फ़िल जम्ह बैन सुन्नति वल किताब अल्लामा जमालुद्दीन खज़रजी मंबिजी रहमतुल्लाह अलैह मुतवफ़्फ़ा 686 हिजरी। ये किताब दर हकीकत उस सवाल का जवाब है कि ये जो अहनाफ के बारे में होता है कि इनके पास दलाइल नहीं है, इनके पास मसाइल में कुरान और हदीस और आसार और रिवायात नहीं है, तो इन्होंने इस किताब में सिर्फ़ दलाइल ज़िक्र किए। अहनाफ के जो मसाइल हैं, नाम भी ये रखा अल-लुबाब फ़िल जम्अ बैन सुन्नति वल किताब, कि मैंने अपनी इस किताब में सुन्नत और किताबुल्लाह यानी कुरान करीम के दलाइल को जमा किया। इतनी कसरत के साथ इन्होंने हर मसले में दलाइल लाए हैं कि पढ़ने के बाद तशफ़ी हो जाती है। और ये किताब उन लोगों के लिए एक दंदाने शिकन जवाब है जो कहते हैं अहनाफ के पास रिवायात और आसार नहीं है। एक नबी से तमर और मस्से ज़कर का मसला आप इसमें पढ़ेंगे तो बड़ी तफसील के साथ इन्होंने रिवायात और आसार को ज़िक्र किया। अगर इस किताब के दलाइल को, रिवायात को तालीक और तखरीज के साथ अलग से शाया किया जाए तो बड़ा फ़ायदा होगा। जैसे मैंने आपको पहले कहा था किताबुल हुज्जा अला अहलिल मदीना जो इमाम मोहम्मद की किताब थी, उसमें कसरत के साथ इस तरह के दलाइल थे। यह अल्लामा जस्सास रहमहुल्लाह की शरह मुख्तसर तहावी में थे, और या ये तीसरी अल-लुबाब में। तो इसमें भी रिवायात और अहादीस का बड़ा ज़ख़ीरा है। अगर मौजूदा दौर के मुताबिक और आलाम तरकीम के साथ असल मराजे से इसकी तखरीज की जाए तो इंशाअल्लाह बड़ा फ़ायदा होगा।
تو بہرحال اس کتاب کا عنوان کیا ہے کہ انہوں نے صرف قرآن و سنت سے دلائل کو جمع کیا، تو اس میں احادیث اور آثار کے بڑے دلائل موجود ہیں۔ خاص طور پہ جو ہدایہ یا قدوری پڑھانا چاہے یا یہ ہے کہ وہ حدیث کی کتاب پڑھائے تو دلائل کے لیے اس کتاب کو مطالعے میں رکھے، تو اس کے سامنے ہر مسئلے کے اندر دلائل آئیں گے۔ خاص طور پہ ہدایہ جو ساتھی پڑھائے اور ہدایہ کے اندر جیسے نصب و رایہ مطالعے میں ہو ویسے اس کے پاس اللباب بھی مطالعے میں ہو۔ پہلے یہ کتاب پاکستانی جس میں طبع نہیں تھی، اب یہ 2 جلدوں میں مکتبہ عاصمہ غفوریہ سے طبع ہو گئی، اور یہ بیروت کی نسخے کا بالکل انہوں نے عکس لیا ہے۔ یہاں ایک بات کی وضاحت کہ اللباب کے نام سے میں نے عرض شاید پہلے بھی کیا تھا 3 کتابیں۔ ایک اللباب کے نام سے وہ کتاب ہے جو قدوری کی شرح ہے، جسے کہتے ہیں اللباب فی شرح الکتاب علامہ میدانی کی۔ دوسرا تھا اللباب فی علوم الکتاب علامہ ابن عادل حنبلی متوفہ 880 ہجری، جو قرآن کریم کی تفسیر ہے، 20 جلدوں میں اللباب فی علوم الکتاب۔ اور تیسرا یہ ہے اللباب فی الجمع بین السنت والکتاب، کہ جس میں قرآن و سنت کے دلائل ہیں۔ تو لباب کے نام سے کتنی کتابیں؟ 3 کتابیں ہیں، اور تینوں کتابیں طبع ہیں۔ ایک قرآن کی تفسیر ہے، ایک قدوری کی شرح ہے، اور ایک میں احناف کے مسائل کو قرآن و سنت سے جمع کیا گیا۔ نمبر 55 مجمع البحرین۔ مجمع البحرین یہ کتاب ہے علامہ ابن ساعاتی رحمۃ اللہ علیہ متوفہ 694 ہجری۔ یہ ان کا ایک مشہور متن ہے، اور یہ متن در حقیقت 2 کتابوں سے ماخوذ ہے۔ نمبر 1 قدوری سے، امام قدوری رحمہ اللہ متوفہ 428 ہجری کے مختصر القدوری، اور نمبر 2 علامہ عمر نصفی رحمۃ اللہ علیہ متوفہ 537 ہجری کے منظومۃ الخلافیات۔ ماقبل میں تعارف گزرا ہے کہ منظومۃ الخلافیات کے اندر انہوں نے فقہی مسائل کو نظم کی صورت میں لکھا تھا، اشعار کی صورت میں انہوں نے سارے مسائل لکھے تھے، تو انہوں نے ان دونوں کو سامنے رکھ کر ایک متن لکھا اور نام رکھا مجمع البحرین، کہ میں نے 2 سمندروں کو جمع کر دیا۔ تو ایک سمندر قدوری ہے اور دوسرا سمندر منظومۃ الخلافیات ہے، کہ ان دونوں سمندروں میں جتنے مسائل موجود تھے میں نے اس کو یکجا کر دیا۔ چونکہ اس میں قدوری کے سارے مسئلے آ گئے، اس لیے بعد کے بعض اہل علم نے جو احناف کے متون 4 ہیں، 4 متون، اس میں قدوری کی جگہ اس کا نام لیا۔ نمبر 1 کنز، نمبر 2 وقایہ، نمبر 3 مختار، نمبر 4 مجمع البحرین۔ ورنہ تو قدوری کا شمار ہوتا ہے، لیکن بعد کے علماء نے جن متون 4 میں جب یہ کتاب چھپ گئی تو انہوں نے قدوری کی جگہ ایک نام مجمع البحرین، ایک جو ابھی تعارف گزرا المختار، اور تیسرا کنز، اور چوتھا وقایہ۔ تو اس لیے بعض اہل علم نے قدوری کی جگہ اس کا شمار کیا ہے۔ تو یہ کتاب اس وقت طبع ہو چکی ہے۔ تو انہوں نے ایک یہ کتاب فقہ پہ لکھی، دوسری کتاب انہوں نے لکھی اصول فقہ پر، جس کا نام ہے بدیع النظام۔ بدیع النظام الجامع بین کتاب البزدوی والاحکام۔ اس کتاب میں انہوں نے 2 کتابوں کے مسائل کو جمع کیا۔ علامہ فخر الاسلام بزدوی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے اصول البزدوی متوفہ 482، یہ علامہ سرخسی کے ہم عصر ہیں۔ علامہ سرخسی 483 میں انتقال ہے، اور ان کا 482 میں انہوں نے یعنی اصول فقہ پہ کتاب لکھی اصول البزدوی۔ اور علامہ آمدی رحمۃ اللہ علیہ متوفہ 631 ہجری، ان کی کتاب ہے الاحکام فی اصول الاحکام۔ الاحکام فی اصول الاحکام، انہوں نے ان دونوں کتابوں کو جمع کیا، علامہ آمدی کی الاحکام کو اور علامہ بزدوی کی اصول البزدوی کو، اور دونوں کو جمع کر کے ایک جامع کتاب لکھی، اس کا نام رکھا بدیع النظام الجامع بین کتاب البزدوی والاحکام۔ اب ان کی یہ دونوں کتابیں معتبر ہیں، ایک مجمع البحرین کہ جو خلاصہ ہے قدوری اور منظومۃ الخلافیات کا، اور دوسری کتاب یہ ان کی بدیع النظام کہ جو خلاصہ ہے اصول البزدوی اور علامہ آمدی کی الاحکام کا۔ علامہ عبداللہ لکھنوی رحمہ اللہ کہتے ہیں قد طالعت البدیع والمجمع، میں نے بدیع کا بھی مطالعہ کیا بدیع النظام، اور میں نے مجمع یعنی مجمع البحرین کا بھی مطالعہ کیا۔ وہما کتابان فی غایت اللطف واللطافہ، یہ کتابیں نہایت ہی یعنی باریک بین اور ایسے مسائل پر مشتمل ہے جو لطیف مسائل ہیں، یعنی گویا انہوں نے تعریف کی بڑے انوکھے مسائل پر یہ کتابیں مشتمل ہیں۔ تو گویا ان کی دونوں کتابیں معتبر ہیں، مجمع البحرین بھی اور نمبر 2 بدیع النظام بھی۔ اب یہ جو کتاب ان کی تھی، اس کتاب کی شرح علامہ عینی رحمہ اللہ نے لکھی ہے المتجمع فی شرح المجمع کے نام سے۔
یہ کتاب پہلے طبع نہیں تھی، مجموع البحرین کی شرح ہے، لیکن اب یہ کتاب جامعہ محمد امام بن سعود سے محمد بن بشر کی تعلیق اور تحقیق کے ساتھ طبع ہو چکی۔ تو بہرحال ان کی یہ دونوں کتابیں معتبر ہیں، فقہ میں مجموع البحرین اور اصول فقہ میں بدیع النظام۔